स्पोर्ट्स मैगजीन के साथ राजा असद अली खान हाजिर है। प्रोग्राम के प्रोड्यूसर हैं शाहरुख फखर, जबकि मुंसम आला हैं शाहिद अमीन। अहद हाजिर में उर्दू कमेंट्री को रेडियो के साथ साथ काफी हद तक टेलीविजन पर भी अहमियत दी जाने लगी है। पाकिस्तान में उर्दू कमेंट्री की इब्तिदा करने वालों में नुमाया कमेंटेटर्स की फहरिस्त में जनाब मोहम्मद इदरीस का नाम भी शामिल है, जो गुज़िश्ता हफ्ते अपने लातादाद परस्तारों और दोस्तों को छोड़कर इस दुनिया से रुखसत हुए। अहद साज और मुनफरद लबो लहजे के मालिक मोहम्मद इदरीस 28 दिसंबर को 87 साल की उम्र में इंतकाल कर गए। वो 12 जुलाई 1936 में भारत के शहर इलाहाबाद में पैदा हुए। मोहम्मद इदरीस ने 1968 में रेडियो पाकिस्तान से क्रिकेट कमेंट्री का आगाज किया और 2014 तक वो कमेंट्री के शोबे से मुंसलिक रहे। इदरीस साहब एक सेल्फ मेड इंसान थे। अपनी जाती कोशिशों से फैसलाबाद में अपने कारोबार को परवान चढ़ाया। इदरीस साहब इंतहाई मिलनसार और मुखलिस शख्सियत के हामिल इंसान थे। दोस्त अहबाब और मिलने वालों को खुश देखना चाहते थे। मुल्क भर में इनकी मेहमान नवाजी के चर्चे थे और मकबूलियत के ऊंचे मुकाम तक पहुंचे। उनके जानने वाले समझते और जानते हैं कि गुज़िश्ता कुछ अरसे से तबीयत की नासाजी की वजह से वे खास कैफियत में मुब्तला हो जाते और अपने दोस्तों और मिलने वालों को किसी न किसी तरीके से क्रिकेट कमेंट्री के हवाले से बैरून मुल्क जाने के प्रोग्राम और मशवरे करते रहते। दरअसल ये इदरीस साहब की असल सोच और दोस्तों के लिए प्यार, मोहब्बत और अखलास था, जिसका इजहार वो आमतौर पर नहीं करते थे, लेकिन उनके गोशे दिल में दोस्तों के लिए कुछ करने का जज्बा हमेशा मौजूद रहता और जाहिर है जिसका इजहार वो आम हालात में नहीं करते थे। खुशशक्ल, खुशगुफ्तार मोहम्मद इदरीस के करीबी दोस्तों में मुमताज माहिर नशरियात और रेडियो पाकिस्तान के ज़हीन तरीन अफसरान में से एक मारूफ ब्रॉडकास्टर जनाब अफजल रहमान हैं। आइए इनसे मोहम्मद इदरीस साहब के बारे में गुफ्तगू करते हैं। देखें भाई, आपने इतना दुखी कर दिया है इदरीस भाई का नाम लेके। हम उनको शुरू से इदरीस भाई कहते थे, क्योंकि आपको मैं बता दूं को बुनियादी तौर पर रेडियो के आदमी थे। वो रेडियो में प्रोड्यूसर थे और फिर यहाँ से वो उन्होंने इस्तीफा दे के तो एक कारोबार शुरू किया, लेकिन रेडियो के साथ उनकी वाबस्तगी रही। वो कमेंटेटर के तौर पे उन्होंने खास तौर पे उर्दू कमेंट्री में जो मुकाम पैदा किया वो आप भी जानते हैं, बेमिसल है। उनकी कमेंट्री जो है उसकी नकल का कोई कमेंटेटर उर्दू में और अंग्रेजी में भी नहीं आया। उसकी वजह ये है कि उन्होंने क्रिकेट को इस तरह अपने ऊपर तारी किया हुआ था जिस जमाने में ये सोशल मीडिया और इंटरनेट वगैरह नहीं थे, तो इदरीस भाई विजडम हमेशा इनके पास होती थी। और कमेंट्री में जब हम बैठते थे तो ये रिकॉर्ड लेके और ये ऐसी ऐसी बात जो है वहाँ निकाल के बताते थे कि देशियाउद्दीन भट्ट जैसे और फजल महमूद जैसे लोग जो एक्सपर्ट के तौर पे बैठे होते थे वो तक तारीफ करते थे कि भाई आप कमाल का नुस्खा निकाल के लाए हैं ये। तो इदरीस साहब जो थे खुद कमेंट्री इनकी इतनी थी कि इनके बहुत ज्यादा फैन थे। हमें जो खतूत आते थे उनमें इनकी कमेंट्री की बहुत जगह की कोटा तक से तारीफ आती थी। हालांकि आप जानते हैं कि बहुत दूर यहाँ पर क्या कहते हैं क्रिकेट के चाहने वाले की तादाद भी इतनी ज्यादा नहीं थी, लेकिन ये कि इदरीस साहब की जो इस मामले में एक्सपर्टीज थी वो बेमिसाल थी। और फिर उनकी जो लगन थी वो फैसलाबाद में अगर मैच हो तो वो तो उनके लिए ऐसा होता था कि अगर कोई टेस्ट मैच है तो 5 दिन की ईद आई हुई है, वो अपने बच्चों की छुट्टियां करा लेते थे और उसके बाद अपना जो इतनी टीम आई होती थी रेडियो की वो सारी की सारी उनकी मेहमान होती थी। और वो क्रिकेट की कमेंट्री के बाद रात को प्रोग्राम बनाए होते थे उन्होंने। और एक अजीब मकसद ये है कि मैं आपको बता नहीं सकता कि क्रिकेट को कितना प्रमोट किया इदरीस भाई ने अपनी उर्दू कमेंट्री के जरिए। आप ये देखें कि इससे पहले जब अंग्रेजी में कमेंट्री थी, उमर कुरैशी, इफ्तिखार अहमद, जमशेद मार्कर, बड़े बड़े नाम थे, लेकिन आम आदमी को क्रिकेट का बिल्कुल कोई पता नहीं था। वो उनका इंटरेस्ट इतना था कि स्कोर कितना हुआ, कौन सी टीम जीत रही है, कितने आउट हुए, ये सारा।
لیکن اب یہ اردو کمنٹری جس میں اب آپ کا بھی رول ہے، آپ بھی ان سے ینگ ہیں، لیکن بہرحال ادریس صاحب نے جو کام شروع کیا تھا کہ باریکیاں بتانا شروع کی، تو اب آپ کو بہت کام، یعنی کو پکوڑے کی دکان پہ بھی جو آدمی بیٹھا ہوگا وہ بھی بعض اوقات یہ کہہ رہا کہ کپتان نے فیلڈ صحیح کھڑی نہیں کی ہوئی، یعنی اس قسم کا تبصرہ جو ہے وہ آپ اردو کمنٹری کا ہی سمجھ ہو سکتا ہے۔ انگریزی کو جو کسی کو سمجھ میں نہیں آتا تھا، وہ بھلے غلط کریں یا صحیح کریں، تو کرکٹ کو جو ایک کریز پاکستان میں بنایا ہے وہ اردو کمنٹری نے بنایا ہے، لیکن ہماری بدقسمتی ہے کہ جب یہ انٹرنیشنلائز ہوئی ہے کرکٹ کی کمنٹری تو یہ ساری کی ساری انگریزی میں ہو گئی اور جو اردو کمنٹری ہے وہ پیچھے چلی گئی۔ لیکن جو 20 سال اردو کمنٹری کو ریڈیو میں ملے اس نے آڈینس کو ایجوکیٹ کر دیا جی، اور اس طرح ایجوکیٹ کر دیا کہ اب ہر بندہ جو ہے وہ اس کو پتا ہوتا ہے کہ بھئی یہ جو بندہ ہے یہ لگتا ہے کہ یہ سفارشی ہے اور اس کو ٹیم میں نہیں ہونا چاہیے تھا۔ آپ دیکھیں جس طریقے سے لوگ ریئیکشن دیتے ہیں جب ہماری ٹیم کہیں جیتتی ہے یا ہارتی ہے، تو پہلے اس قسم کے ریئیکشن نہیں آتے تھے۔ تو ان میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے عزیز بھائی کا اچھا خاصا کردار ہے، اور لوگوں کا بھی ہے، لیکن اب چونکہ ہم مرحوم محمد ادریس کے بارے میں بات کر رہے ہیں تو یہ ایک یونیک بات ہے ان کے بارے میں۔ تو ویسے میرا تو ان سے بھائی چارہ بھی تھا، اور وہ مجھے ایک طرح سے بہت اپنا وہ کیا کہتے ہیں میری تعریف بڑی کرتے تھے، اور میں کہتا خدا کا خوف کریں، ایسا نہ کیا کریں، آپ اپنے ٹیلنٹ پہ اپنا پاپولر ہیں۔ اور اس طریقے سے مقصد یہ ہے کہ میرا دل جو ہے جب سے میں نے سنا ہے کہ وہ نہیں رہے بہت دکھی اس لحاظ سے ہے کہ وہ دوست ایک ایسا خلوص دوست چلا گیا کہ میں آپ کو بتا نہیں سکتا۔ عبدالرحمان صاحب، ابھی آپ نے دوران گفتگو وزن کا ذکر کیا، میں دعوے سے کہہ سکتا ہوں کہ لاہور ریڈیو کے جو پروڈیوسر میرے بڑے دوست ہیں، بڑے محترم ہیں، ان میں سے کسی کو یہ وزن المانک کے بارے میں پتہ نہیں ہوگا، تو یہ بھی میں آپ کو بھی خراج تحسین پیش کرتا ہوں کہ آپ نے جو کام کیا خلوص نیت سے کیا، اینڈ یو واز مین فار دا جاب، اور یو آر مین فار دا جاب۔ سب جو سیزن کامنٹیٹر ہیں وہ آپ کو بڑا مانتے ہیں۔ یہ بتائیے کہ ادریس صاحب کا آپ نے بڑا کہ ان کا ایک علیحدہ انداز تھا، ان کو فالو کرنا بھی کوئی اتنا آسان کام نہیں تھا۔ یہ جب چوکا یا چھکا لگتا تھا اور وہ جو ان کا ایک جوش ہوتا تھا، میرے خیال میں اس جیسی نبی کی کوشش کی، اس میں کامیاب نہیں ہوا، اس تک کوئی نہیں پہنچ سکا۔ تو یہ بتائیے کہ جب یہ ریڈیو پر بڑے ویژنٹ پروڈیوسرز اور ڈائریکٹرز ہوتے تھے، تو کیا کبھی ایسا موقع آیا کہ آپ نے کہا کہ ادریس بھائی ذرا مائک پر کم زور لگائیں، یہ بلاس کر رہا ہے مائک؟ نہیں، یہ ایسی صورتحال میں ہمارے انجینئر جو ہیں وہ کافی سمجھدار تھے، ان کو ہر کامنٹیٹر کا جو ہے وہ ہم سے ڈسکس ہوا تھا کہ اس کا ڈسٹینس اتنا ہوگا، اور جب کوئی ایموشنل منظر آئے گا یا دیکھیں کوئی تھوڑا سے اسکور رہ گیا ہے اور بال بھی تھوڑے رہ گئے ہیں اور کامنٹیٹر اونچا بول رہا ہے تو اتنا ڈسٹینس ہوگا، تو وہ جو انجینئر تھے وہ مینٹین کرتے تھے، اگر نہ کریں تو ہم ان کی نشاندہی کر دیتے تھے کہ بھئی یہ اس طریقے سے کریں۔ تو ادریس صاحب کا یہ تھا کہ یہ بہت ہی اپنا یعنی عام بندے کی نسبت کو تقریباً 2 گنا زیادہ یہ بولتے ہیں، تو اسی حساب سے پھر ہم مائکرو فون کو تھوڑا پیچھے کر دیتے تھے، تو کبھی ایسا نہیں ہوا کہ جو ریڈیو کے اوپر جو آواز آ رہی ہوتی اس سے ان کا جوش و جذبہ تو پتہ چلتا تھا، لیکن یہ نہیں ہوتا تھا کہ ایک دم سے سننے والے کو معلوم ہو کہ اس کے لیول بدل گیا ہے، یہ پچ بدل گئی ہے، یا کوئی چیز بدل گئی ہے، کیونکہ آپ جانتے ہیں یہ ایک ٹیکنیکل چیز ہوتی ہے، اس کا خیال کسی کام کے لیے انجینئر اور پروڈیوسر ساتھ ہوتے ہیں کہ اسموتھ قسم کا ٹرانسمیشن جو ہے وہ چلے۔ لیکن ادریس بھائی کو کبھی ہم نے چیک نہیں کیا، کیونکہ وہ اپنا اگر ان کو تھوڑا سا بھی ڈسکریج کر دینا تو وہ بہت ہی مائنڈ کرتے ہیں اس بات کو۔ اچھا یہ بتائیے کہ شخصی طور پہ ادریس بھائی کے ساتھ جن لوگوں کی بھی دوستی یا لحاظ مندی ہے وہ ان کی مہمان نوازی کے گن گاتے ہیں، تو آپ کا تو بہت ان کے ساتھ پیار کا تعلق تھا، ذرا شخصی اعتبار سے جو ان کی خوبیاں تھیں ان کو ذرا اختصار سے اگر آپ احاطہ کر دیں تو بڑی دلچسپی ہوگی ہمارے سامنے کے لیے۔ وہی شخصیت یہ ہوتی تھی کہ
اب آپ کو کیا بتائیں کہ میچ جو ہے وہ تو ہونا ہے 1 مہینے بعد، اور وہ 1 مہینے پہلے سے اس کی تیاریاں شروع کر دیتے تھے، اور ان کا اس میچ میں جو اپنا کمنٹری میں کیا ہوگا، کون آئے گا، کہاں ٹھہریں گے، کیا کریں گے، اس سلسلے میں ہر تیسرے چوتھے روز ان کا فون آ جاتا تھا۔ میں ان کو کہتا تھا کہ بھائی ابھی تو ہیڈ کوارٹر سے شیڈول بھی نہیں آیا، اچھا اور مقصد یہ کہ کوئی پتہ نہیں آپ اس میں شامل بھی ہوں کمیٹی میں میں یا نہیں۔ اچھا تو یہ ایسے ہی میں کہہ دیتا تھا ان کو، تو ہنستے تھے، کہتے تھے بھائی فیصلہ آباد میں ہو تو وہ تو فیصلہ آباد کے لوگ جو ہیں وہ مجھے پکڑ کے جو مائک کے آگے بٹھا دیں گے، اس لیے آپ بے فکر رہے ہیں کہ اس معاملے میں۔ تو وہ ان کا یہ تھا کہ تیاری ایسی کرتے تھے، پھر ان کی وہ ہوتی تھی کیا کہتے ہیں توجہ بہت ہوتی تھی کہ کون آیا ہے اور کیا ہو سکتا ہے۔ تو جب یہ انڈیا کی ٹیم آئی ہے تو مجھے نہیں پتا تھا، مجھے انہوں نے کہا میں بتایا کہ وہ جو ان کے پہلے کیپٹن تھے وہ شرمیلا ٹیگور کے شوہر تھے نا، منصور فتحی، انہوں نے بتایا کہ کہیں مجھے پتا چلا کہ وہ بھی آئے ہوئے ہیں۔ اچھا میں نے کہا دلیپ بھائی، تو کہنے لگا یار وہ اصل میں آپ کی سرکاری پوزیشن ہے، آپ پتہ کریں۔ اچھا جی تو میں پھر وہاں پر اپنا جو ڈپٹی کمشنر کا دفتر تھا اس کے کچھ لوگ آئے ہوئے تھے، ان سے نمبر لیا اور جو ریلیونٹ لوگ تھے ان سے پوچھا، انہوں نے کہا بھی کہ وہ ہمارے مہمان نہیں ہیں، وہ کوئی نور ٹیکسٹائل مل والوں کے مہمان ہیں، اچھا جی ان کے گیسٹ ہاؤس میں ٹھہرے ہوئے ہیں۔ اچھا جی بس پھر کیا تھا کہ میں اپنا ادریس بھائی کو بتایا، انہوں نے کہا مجھے پتا ہے وہ کہاں ہے۔ وہ جناب ہم پہنچ گئے وہاں پر بغیر ہم کو بتایا، اچھا جی وہ پریشان ہو گئے یہ میرے ان کو معلوم کیسے ہوا، کیونکہ انہوں نے اپنی جو وزٹ تھی وہ سیکریٹ رکھی ہوئی تھی، اچھا جی اور ہمارا ان کا خیال تھا کہ شاید شرمیلا ٹیگور بھی ساتھ آئی ہوئی ہیں اس لیے سیکریٹ رکھی ہوئی ہے، لیکن وہ ساتھ نہیں آئی ہوئی تھی، وہ تنہائی تھے۔ اور لیکن یہ کہ جب ہم نے کہا کہ بھائی ہم ریڈیو پاکستان سے آئے ہیں اور یہ اپنے میچ بڑا امپورٹنٹ ہے انڈیا کے ساتھ، یہ سیریز جو ہے کیونکہ فیصلہ آباد والا میچ تو آپ کو معلوم ہے نا وہ کوئی اتنا زوراور نہیں تھا، بعد کے جو میچ تھے وہ تو وہ اس میں تو میں نے پھر ان سے گفتگو کی، ان کا یہ تقاضا تھا کہ میں انگریزی میں انٹرویو دوں۔ اچھا جی اچھا ادریس صاحب چونکہ انگریزی بھی جانتے تھے لیکن انہوں نے مجھے کہا کہ آپ کریں ان کی۔ اچھا میں تو اردو کے لیے ان کو لے کے گیا تھا کہ بھئی وہ کمنٹیٹر ہیں تو ساتھ ان کی آواز میں مل جائے گا، تو پھر وہ انگریزی میں ان کو انٹرویو کرنا پڑا مجھے، وہ 5-7 منٹ کا انٹرویو تھا۔ اس میں سوالات جو تھے وہ ادریس صاحب نے بار بار مجھے وہ اپنا کاغذ پہ لکھ کے دے رہے تھے، ساتھ یہ پوچھو، سب جب وہ جواب دے رہے ہیں تو وہ جلدی ایک اردو میں لکھ کے وہی دیتے تھے، میں پھر اس کو انگریزی میں کر کے تو آگے پوچھ لیتے تھا کہ چلو ادریس صاحب جو ہے ان کا کرکٹ کا نالج جو ہے وہ بہت بے مثل ہے، تو اس لحاظ سے وہ کافی اچھا انٹرویو ہو گیا۔ اللہ کرے کہ ریڈیو کے آرکائیوز میں وہ انٹرویو پڑا ہو۔ جی آرکائیوز میں تو بڑی چیزیں پڑی ہوئی ہیں، مگر میں اب آپ کو کیا بتاؤں، ریڈیو پاکستان میرا پیرنٹ آرگنائزیشن ہے، اس میں یہ ہے کہ وہ ڈھونڈنا مشکل ہے۔ ٹھیک ٹھیک، آپ کی خوبصورت گفتگو ہے کہ میں اس سے بڑا لطف اٹھا رہا ہوں اور سامعین بھی لطف اٹھا رہے ہوں گے، اور ظاہر ہے کہ اگر روحیں سنتی ہیں دیکھتی ہیں تو شاید ادریس صاحب بھی خوش ہو رہے ہوں گے آپ کی۔ یہ باتیں تھی جو میں چاہتا تھا کہ ریڈیو پاکستان کے سامعین کو آپ کے توسط سے پہنچے۔ یو آر مین فار دا جاب۔ اب یہ بتائیے کہ ادریس صاحب کا جو مشن تھا، جن کا جو پیشن تھا، جو لو تھا، ہاؤ یو کین آسک دی ایڈوائز ینگر فوک کہ یہ تھے ادریس صاحب اور اس طرح گریٹر ہائٹس تک پہنچا جا سکتا ہے۔ دیکھیں جی ایک بات ہوتی ہے مقصد کی لگن، ان کا حالانکہ وہ کاروباری آدمی تھے، کاروبار ان کا بڑا اچھا چلتا، اب تک چل رہا، ان کا بیٹا چلا رہا ہے وہاں پر اور وہ خوشحال ہیں، لیکن آپ یہ دیکھیں کہ کرکٹ کے سلسلے میں ان کی جو خدمات ہیں وہ ایسی ہیں کہ لگتا ہے کہ وہ کچھ اور کرتے ہی نہیں تھے، یہی کام کرتے تھے۔ ان کے مضامین چھپتے رہے اخباروں میں، اس کے بعد وہ آہنگ میں بھی لکھتے تھے،
کبھی اپنے روایات جب وہ باہر کے ملکوں میں جاتے تھے کمنٹری کے لیے تو وہاں پر جو کچھ ہوا اس کا رپورٹاج بھی لکھتے تھے. تو اس کے بعد یہ کہ وہ جو بورڈ کے اوپر ان کی بڑی اپنا کیا کہتے ہیں بعض اوقات تعریف ہوتی تھی, بعض اوقات تنقید ہوتی تھی. تو مقصد یہ کہ اوڑھنا بچھونا کرکٹ جس کو کہتے ہیں نا وہ ہے. اور دوسرے وہ ایسی زبردست کانٹے کی بات کرتے تھے کرکٹ کے حوالے سے کہ یہ آدمی سوچتا تھا کہ یار یہ جس طرح وہ شاعری میں کہتے ہیں نا کہ دیکھنا گفتار کی لذت کہ جو اس نے کہا میں نے یہ جانا کہ گویا یہ بھی میرے دل میں ہے. تو وہ جب کوئی ٹیکنیکل بات کرتے تھے وہ جتنے بڑے بڑے ایکسپرٹ بھی تھے نا وہ ایک دم سے یہ سمجھتے تھے کہ ہاں بالکل یہ بالکل صحیح بات کی, یہ ہمارے دل میں بھی تھی لیکن یہ ادریس صاحب نے کہہ دی ہے یہ بات. تو ان کی تعریف چشتی مجاہد نے بھی کی, ان کی تعریف جو ہے وہ دوسرے جو کمنٹیٹرز تھے انہوں نے بھی کی. تو مقصد یہ ہے کہ پھر ان سے مشورہ بھی کرتے تھے کہ بھائی ادریس بھائی یہ جو اب میچ جس طرح جا رہا ہے آپ بتائیں کہ یہ اپنا اس کا کیا سلسلہ ہوگا, کیا لہجہ جو ہے رکھا جائے, کیا ہم ادھر جیت کی طرف جا رہے ہیں یا نہیں جا رہے ہیں. اس قسم کی باتیں جو ہیں اس میں بھی وہ اچھا خاصا انپٹ دیتے تھے. لیکن یہ نتیجہ تو آپ کو معلوم ہے کہ پہلے سے پریڈکٹ نہیں کیا جا سکتا. لیکن کوئی تھوڑی سی اس کی جو سمت ہے وہ تو جو ایکسپرٹ ہے وہ متعین کر دیتے ہیں. بالکل مجھے یاد ہے جب انڈیا میں ہوا تھا جو میچ انڈیا کے ساتھ لاہور میں ہو رہا تھا تو اس میں جو بڑا سینسیشنل اینڈ اس کا ہوا تھا آپ کو اگر یاد مدثر نظر کے مسئلہ جو ہوا تھا جی ہاں تو وہ انہوں نے لنچ میں ہی ادریس صاحب نے کہہ دیا تھا بھائی یہ میچ جو ہے نا اس کا آخری دن جو ہے جب چل رہا تھا نا یہ آخر میں جا کے بہت ہی سینسیشن اس بنتی کمال ہے یہ اپنا ہے. حالانکہ اس وقت نا یہ تو تھا کہ بھائی محنت کرے تو جیت سکتے ہیں یہ, لیکن انہوں نے جناب اپنا پہلے سے ہی اندازہ لگایا, پلیئر روم میں گئے وہاں لوگ بات کی ان سے پلیئر وغیرہ سے, وہ انٹرویو میں بھی ساتھ ہوگا یہ ریکارڈنگ کرنے کے لیے میرے کو بھی لے جاتے تھے ہم کیونکہ وہ لنچ میں یا ٹی وی کے وقفے میں اس قسم کے انٹرویو ہم نشر کرتے تھے. تو وہ اس موڈ سے انہوں نے اندازہ لگایا کہ جو پلیئرز کا موڈ ہے نا وہ جیتنے والا ہے, یہ ٹلنے والے نہیں ہیں. تو یہ اور وہی ہوا, وہ اس طریقے سے جناب وہ میچ جیتا گیا کہ اپنے یادگار ہے. پھر ویسا ہی یادگار میچ کراچی میں ہوا, لیکن میں تو کراچی میں تھا لیکن میں نے کمنٹری سنی. ٹھیک ہے, یہ بڑی آپ نے آخر شروع سے لے کے آخر تک بڑی دلچسپ اور یادگار باتیں کی جناب افضل رحمان صاحب. اپنے دوست اور اپنے کولیگ محمد ادریس صاحب کے بارے میں آپ کا اپنی طرف سے بھی اور جو ریڈیو پاکستان کی انتظامیہ اس کی طرف سے بھی شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ نے اپنے انتہائی قیمتی وقت میں سے کچھ وقت ہمارے پروگرام سپورٹس میگزین کے لیے اور ادریس صاحب کے لیے سب سے بڑھ کے نکالا. بہت بہت شکریہ. یہ تھے جناب افضل رحمان. ادریس صاحب کے صاحبزادے محمد امان ہم وقت ان کے ساتھ رہتے. سچ پوچھئے تو یہ صحیح معنوں میں ادریس صاحب کے جانشین ہیں. اپنے والد گرامی کے بارے میں آئیے ان سے کچھ باتیں کرتے ہیں. امان صاحب یہ ہم محسوس کر سکتے ہیں کہ جہاں وہ ایک بے مثال بزرگ تھے, ایک بہترین دوست تھے, وہ ظاہر ہے کہ ایک شفقت کرنے والے, پیار کرنے والے, توجہ دینے والے والد بھی تھے. آپ سے یہ میں پوچھنا چاہوں گا کہ اگر بحیثیت والدین کو آپ دیکھیں, ان کی مصروفیات دیکھیں, ان کا پیشن دیکھیں اباؤٹ کرکٹ اینڈ آف کورس کامنٹری, تو آپ نے ان کو کیسا پایا اوور دا ڈیکیڈز؟ صاحب آپ نے جو سوال کیا اس کو میرے پاس یہ ہے کہ جتنی بھی ان کی مصروفیات تھی اس کے باوجود انہوں نے ہمیں پورا ٹائم دیا. ایک بہت ہی خوبصورت انسان, بہترین شوہر اور بہت ہی بہترین والد تھے ہمارے. وہ ہمارے ساتھ تو جتنی بھی محبت کی وہ ہمیں پتہ ہے, لیکن ان میں جو لوگوں کا نا ایک قدم آگے بڑھ کے کام کرنے کے لیے جذبہ تھا, ان میں 2 قدم آگے بڑھ کے لوگوں کی خدمت کرنے کا, ان کا احساس کرنے کا اور ان کے آؤٹ آف دی گے جا کے خدمت کرنے کا جو جذبہ تھا وہ اب میرا نہیں خیال کہ بہت کم ہے لوگوں میں جو بھی ہے ہمارے پاس. ایک ہمارا تو ایک دن جس نے آنا ہے اس نے جانا ہے اور اللہ کی امانت ہے سب.
लेकिन बहुत बड़ा लॉस है हमारा। और जिस तरह वो अचानक गए हैं बगैर किसी को कोई तकलीफ दिए और कुछ भी ये बगैर आराम से, आखिरी वक्त तक क्रिकेट का पैशन था उनको, और क्रिकेट का मैच देखते देखते ही वो आराम से सो गए और चले गए। अमान साहब, मैं चिश्ती मुजाहिद साहब से कभी कभी फोन पे बात करता हूँ, तो इस वक्त मैंने उनको आज से कोई 10-15 रोज पहले बात की, तो उन्होंने इदरीस साहब का खास तौर पे पूछा, फिर मैंने आपको टेलीफोन किया। बहरहाल ये जो उनका वक्त गुजरने के साथ साथ ज़ाहिर है कि सेहत पहले ऐसी नहीं रही थी, लेकिन मैंने ये महसूस किया कि आप जब वो कोई उनको कमेंट्री के हवाले से कुछ कहीं जाना होता था या कोई इंतजाम करना होता था दोस्तों के हवाले से, कोई जनाब क्लब में खाने का, वो आप उनके शाला बशाना थे। आपको खुद भी कभी इदरीस साहब को देखकर ये एहसास हुआ कि मुझे भी कमेंट्री करनी चाहिए? नहीं, वो एक बिल्कुल ही, कई दफा मुझे आपने भी कहा और हमारे सईद साहब हैं उन्होंने भी फरमाया, बल्कि एक दफा मैं अब्बू के साथ गया उधर दुबई यूएई में मैच हो रहा था हमारा शहर, तो वहाँ पे अब्बू ने कमेंट्री की और वहाँ पे सईद साहब भी थे और वो एक जियो के हैं बड़े मशहूर, वो भी थे, वो कमेंट्री कर रहे थे। उन्होंने मुझे बीच में कहा भी कि आप भी कुछ बोले, आपको पता तो है सब इदरीस साहब क्या बेटे हैं और सकून है, लेकिन मैं कभी इस तरह मैंने सोचा नहीं। खैर अब तो बहुत ही मुश्किल होता जा रहा है अब कोई, और बड़े अच्छे अच्छे नाम है। अगर मैं अब्बू की साथ तरबियत में रहता तो शायद इस फील्ड में आ भी जाता, लेकिन वो इस तरफ गए नहीं। वो उनकी मसरूफ जिंदगी बहुत ज्यादा मसरूफ थी जब वो क्रिकेट में थे, और हर जगह आना जाना और फिर दोस्तों के साथ, और पाकिस्तान में भी, पाकिस्तान से बाहर भी, तो इस तरफ तवज्जो गई नहीं मेरी, क्योंकि पीछे कारोबार भी था। अब वो जब चले जाते थे तो फिर किसी को तो यहाँ बैठना था, तो फिर वो मेरी जिम्मेदारी थी, इस वजह से मैं इस तरफ नहीं आ सका। जो सेल्फलेसनेस थी ना, उन्होंने, मुझे नहीं याद पड़ता कि कहीं ये सोचा हो कि मुझे कोई ओहदा मिल जाए या मेरी कोई खबर लग जाए या मेरी तौसीफ या इज्जत की जाए या मेरे एजाज में कोई प्रोग्राम किया जाए। नेवर सो। मैं बड़ा महसूस करता हूँ कि पहले लाइल पे और बाद में फैसलाबाद, यहाँ से जवानी के दौर में और बाद में जब वो क्रिकेट के उफक पर छा गए, आपको कुछ याद है कितना मुश्किल काम हो सकता है ये उनके लिए? ये बहुत मुश्किल काम था। मुझे तो, मैं उस वक्त छोटा था जब अबू का ये सफर शुरू हुआ है, और वो जिस वक्त उनको कॉल आती थी रेडियो से, इस्लामाबाद से आ गई, कराची से आ गई, किसी से आ गई, वो फिर वो दिन रात नहीं देखते थे। रात को 12 बजे की बस में बैठ के पिंडी जा रहे हैं, और माइंड यू कि उस वक्त ये मोटरवे नहीं थी और पिंडी का सफर 8 घंटे का होता, तो पिंडी बैठ के जा रहे हैं। बल्कि एक दफा मुझे याद है उनको कराची से कॉल आई थी, और मैं रात को 8 बजे उनकी फ्लाइट थी, और ये सर्दियों के दिन थे, इतनी धुंध थी कि मैं उनको एयरपोर्ट पर जब छोड़ के वापस आया, वो मेरे लिए परेशान हो रहे थे कि बेटे तुम खैरियत से पहुंच जाना। वो फ्लाइट गई नहीं और सुबह तक वो एयरपोर्ट बैठे रहे, और अगले दिन दोपहर को वो फ्लाइट गई। तो ये जो पैशन था उनका, उसमें उन्होंने दिन रात नहीं देखा। जिस वक्त जब किसी ने बुलाया, एक दो दफा इस्लामाबाद बिल्कुल इमरजेंसी कॉल आई कि आप सुबह पहुंच जाए, आपको बाहर जाना है और आपके कागजात चाहिए, तो इसी तरह वो किसी भी वक्त रात को बस पे बैठ के और कहीं भी चले जाते थे क्रिकेट के लिए। वो परफेक्शनिस्ट थे, वो हर चीज को तरतीब से और मयार के मुताबिक करना खुद भी करते थे। ये चाहते थे कि ऐसा मयार कायम रहे, और वो किसी को इजाजत देने के लिए तैयार नहीं थे कि कोई ऐसे ही बगैर तैयारी के माइक्रोफोन पर बैठ गए। इसके बहुत से वाकयात हैं। ये जो आखिरी अयाम थे उनकी मसरूफियात क्या थी? क्या वो अब भी जनाब क्लब जाते थे? क्या अब भी दोस्तों के साथ बैठ के गपशप करते थे, या सिर्फ टेलीविजन पर क्रिकेट मैचेस देखते थे? असल भाई, बेसिकली जो उनकी बीमारी थी, वो आपको मैंने पहले भी शेयर किया था, वो एक बीमारी है बाइपोलर के नाम। उसके 2 फेज थे। एक जब वो बहुत ज्यादा एक्टिव हो जाते थे, उसका वो फेज था जब वो आप लोगों से क्लब में मिल रहे हैं और खाना चल रहा है और क्रिकेट में बहुत हो रही है और आर्टिकल लिख रहे हैं और रेडियो पे बात कर रहे हैं और हर जगह बात कर रहे हैं। और इसी किस्म की एक सिचुएशन थी जिसमें वो जो इंडिया में T20 वर्ल्ड कप हुआ था लास्ट, उसमें वो चले गए थे, हमारे सबके बावजूद मना करने के कि हालात ठीक नहीं है, आप अकेले कैसे जाएंगे फिर, लेकिन वो नहीं माने थे। दूसरा फेज वो था जिसमें वो आजकल थे पिछले 3-4 महीने, जिसमें वो सवाया उनकी दिलचस्पी टीवी और क्रिकेट मैच की होती। जब वो वैसे तो वो जब सोते थे तो सुबह लेट उठते थे, लेकिन अब क्रिकेट मैच के सिलसिले में वो जैसे ही मैच शुरू होता था 8 बजे 9 बजे उठ के बैठ जाते थे और क्रिकेट लगा देते। और वो पूछते थे रात को जब मैं कभी उनके साथ जाता था कोचिंग वगैरह, तो बेटा टाइम क्या हो रहा है, क्योंकि उनको फिक्र होती थी कि 8-9 बजे मैच शुरू होना। तो फिर वो सिर्फ टीवी के और मैचेस के होकर रहते थे, बात ही मिलते जुलते बिल्कुल नहीं थे, किसी कहीं बाहर ही नहीं निकलते।
और इसी फेज में वो फिर अपने खालिक हकीकी के पास चले गए। बहुत शुक्रिया, आपने बड़ा कीमती वक्त दिया अपने वालिद ग्रामी के हवाले से, जो आपकी याददाश्तें भी हैं और आपके जो एहसासात भी हैं वो हमारे सामीन के साथ शेयर किए। एक बात मैं जरूर कहना चाहूंगा कि उनके इस सफर में मेरी जो वालदा है उन्होंने उनका भरपूर साथ दिया। जितने कितने दिनों बाहर रहते थे, माली फाइनेंशियली भी, और उनके बगैर भी जो हमें संभाला है उनका बहुत बड़ा। और मेरा जो एक उनके हवाले से उनके जाने का खिला तो कभी पूरा नहीं होगा, लेकिन एक जो दुख मेरा रह गया उनसे, हमने बड़ी कोशिश की और बड़ी बार कहा, वो कहते भी थे कि मैं बनाऊंगा कि अपनी याददाश्तों पे एक किताब लिख दें। ये बड़े अच्छे अच्छे वाकयात जो हमें सुनाते थे, वो ऑस्ट्रेलिया के, श्रीलंका के, इमरान खान के और बाकी जो मसले जो भी होते थे अच्छे दिलचस्प वाकयात। तो बड़े दोस्तों ने कहा कि आप ये टेप करा दें, हम कुछ किताब बनवाने। बस उनको जिंदगी ने मोहलत नहीं दी और फिर वो अपने साथ ही तमाम यादें लेके चले। बहुत शुक्रिया जनाब अमान साहब। बहुत शुक्रिया, जज़ाकल्लाह। ये थे मोहम्मद अमान, जो कि अपने वालिद मोहम्मद इदरीस मरहूम के बारे में गुफ्तगू कर रहे थे। इदरीस साहब की बहुत सी बातें याद रहेंगी, सबसे बढ़कर इनकी अपने दोस्तों के लिए लाजवाल मोहब्बत और कमेंट्री में बाद में आने वालों के लिए हौसला अफजाई और शफकत का जज्बा है, जो उनके तमाम चाहने वालों के दिलों में हमेशा की तरह एक मताह अजीज की तरह महफूज रहेगा। मेलबर्न टेस्ट का तीसरा दिन था और पाकिस्तान की बैटिंग एक मरतबा कोलैप्स कर गई और पाकिस्तान ने 7 विकेटों के नुकसान पर 68 रन बनाए थे। इसका मजमूई सबका 82 रन की है और सिर्फ 3 विकेटें बाकी हैं। और जो बेहतरीन परफॉर्मेंस रही कहेंगे कि आमिर जमाल की जुड़े पर तब फिर क्षेत्र ने हासिल की रन देखकर तो बात करते हैं खाकान अशरफ से, जो कि साबिक फर्स्ट क्लास क्रिकेटर। आप अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। खाकान, ये बताइए कि बैटिंग एक मरतबा फिर कोलैप्स कर गई, क्या वजूहात? गुज़िश्ता जो अवस्था है हमेशा ऐसा ही होता है। सर आपकी बात तो बिल्कुल ठीक है, मगर इसकी सबसे बड़ी टेक्निकल बात ये देखनी पड़ेगी कि हमारे प्लेयर जब भी सेकंड में आते हैं, एक तो उनकी थकावट और सर ऑफ स्टंप की बाइक की बॉल को अननेसेसरी चेज करते हुए सबने अपनी विकेट बॉलर्स को दिए। किसी ने को भी बॉलर ने आउट नहीं किया, ये खुद अपनी विकेट थ्रो करते रहे। और जो मुझे सबसे ज्यादा इसमें चीज नजर आई है सर, वो तो नजर आई है लैक ऑफ फिटनेस। सेकेंड इनिंग जो होती है उसमें आपको ज्यादा स्ट्रेंथ चाहिए होती है, मगर जो हम वेवरेट बाइक की बॉल को चेज करते हैं, चाहे तो हम मेंटली तौर पर थक जाते हैं या मेंटल स्ट्रेंथ नहीं रह गई थी कि हम सेकेंड इनिंग को लेकर चले। अब ये बताएं कि 3 विकेट बाकी, 82 रन की सबकत हुई है, ये तो एक टर्न वाला साबित हुआ है टेस्ट मैच। अगरचे पाकिस्तान ने सबकत भी हासिल कर ली, उनको नामे पर आउट भी कर दिया। बॉलर्स हमेशा अपना किरदार अदा करते रहे हैं हिस्टोरिकली ऑस्ट्रेलिया में, लेकिन ये बैट्समैन है जो कि हमें लेट डाउन कर। सर आपकी बात तो बिल्कुल ठीक है, मगर अननेसेसरी देखिए विकेट पे अभी भी टर्न हो रहा है। देखिए क्योंकि यू नेवर नो कि जितने बॉल ब्रेक हो रहे हैं। आपने शायद देखा होगा कि एक बॉल बाबर आजम जो ऑस्ट्रेलिया की बाइक को बॉल को खेलते हुए एक पहले वो कवर में से बीट हुए बिटवीन बैटिंग गैप और फिर कॉट बिहाइंड हुए। और यू डोंट नो अबाउट द क्रिकेट सर, कोई पाकिस्तान के पास भी चांस है, मगर यू नेवर नो अबाउट द क्रिकेट के किसी टाइम भी कुछ भी हो सकता है। मगर मैं कह सकता हूँ कि सर इसको भी ऑस्ट्रेलिया को स्कोर करने में थोड़ी स्ट्रगल जरूर करनी पड़ेगी। यानी आप मिलकर अगर 100 हो जाए तो कुछ स्ट्रगल करनी पड़ेगी, कोई 2 4 5 आउट कर लेंगे, लेकिन इन दी एंड ये होगा ना कि ये वॉश है और व्हाइट वॉश है। व्हाट क्या करना चाहिए, इससे क्या सबक हासिल करना चाहिए? सर देखिए मैं तो इसमें ये कहूँगा हमें सबसे पहले अपनी टीम की सिलेक्शन को थोड़ा सा बेटर करना चाहिए। सर एट एंड ऑफ द डे देखिए आगा सलमान ने तो 250 कंटिन्यूस किए हैं, आज वो स्लिप में आउट हुआ है, वो भी ऑस्ट्रेलिया की बाइक की चीज। सर हमें लेग स्पिनर लाजमी चाहिए था। इन तीनों टेस्ट में हमने लेग स्पिनर को मिस करते रहे हैं, जबकि हम लेकर गए भी हुए हैं और हमने उनको खिलाया नहीं है। बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया खाकान, आपने मूजे में दरिया को बंद किया और आपने बड़ी अच्छी टेक्निकल राय हमें दी, हमारे सामने तक पहुंचाई। थैंक यू। ये थे खाकान अरसल। इसके साथ ही हमारे आज के प्रोग्राम स्पोर्ट्स मैगजीन का वक्त खत्म होता है। मेजबान राजा असद अली खान को इजाजत दीजिए। प्रोग्राम के प्रोड्यूसर थे शाहरुख फखर, जबकि मुंसमे आला हैं शाहिद अमीन।